दवाई टाइम पे खाया करो, इंशाल्लाह आप बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। डॉक्टर साहब, मैं तो दवाई भी टाइम पे ही खाता हूँ, लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं होता, उल्टा मुझे और भी तकलीफ ज़्यादा हो जाती है। कोई बात नहीं, ठीक हो जाओगे। डॉक्टर साहब, मेरे पापा ठीक हो जाएंगे ना? हाँ बेटा, ठीक हो जाएंगे आपकी बाबा, इंशाल्लाह। अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखो। बेटा परेशान मत हो, इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द ठीक हो जाऊँगा। मेरे भाई, टेस्ट के मुताबिक आपकी ज़िंदगी 7-8 दिन है, तो लिहाजा मेरा मशवरा ये है, ज़िंदगी की ये बचे हुए दिन अपने बच्चों के साथ ही गुजारो, आपके लिए अच्छा होगा। डॉक्टर साहब, अगर मैं अमेरिका जाऊं तो क्या मेरा इलाज उधर हो सकेगा? नहीं मेरे भाई, आपका इलाज नामुमकिन है। ये जो बचे हुए दिन है अपने बच्चों के साथ ही गुजारो। ओ मेरे रब, कौन अपनी मौत को कबूल करेगा? बहुत मुश्किल है। अपने बच्चों से, अपनी बीवी से, अपनी भाई बहन से, अपने रिश्तेदारों से कौन जुदा होना चाहेगा? हाय मेरे रब, बहुत मुश्किल है। फरियाद करूं तो किसको करूं? अल्लाह मुझे सब्र दे। यार सवेरा, पता नहीं बाबा को क्या मसला है। बाबा आजकल बहुत उदास लग रहे हैं। हाँ भाई, मैंने भी नोट किया हुआ है। अल्लाह खैर करे, हमारे बाबा रोज बरोज कमजोर होता जा रहा है। इंशाल्लाह भाई, फिक्र मत करे, बाबा बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। मेरे सरताज, डॉक्टर ने क्या बोला? बेगम, फिर वही पुरानी बात, दवाई टाइम पे खाया करो, ठीक हो जाओगे। आप जाके सो जाओ, मुझे वैसे भी नींद नहीं आ रही। रात को ये लड़की इधर क्यों बैठती है, पता नहीं इसकी क्या मजबूरी है। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहन, इतनी रात को आप इधर क्या कर रही हैं? आपके घर किधर है? आपको घर जाना चाहिए बहन। भाई, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, लेकिन मैं मजबूर हो गई हूँ। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे शोहर को पोत हुए 4 साल हो गए। बहन, आपके रिश्तेदार हैं, वो आपके हेल्प नहीं करते क्या? करती थी भाई, लेकिन वक्त के साथ साथ सब बदल गए, सबने मेरे साथ छोड़ दिया। मेरी प्यारी बहन, अब ऐसा करें, आप घर चली जाइए, मैं इंशाल्लाह शाम तक सारा राशन लेके आऊँगा, आप फिक्र मत करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। मेरी बहन, मैं 1 महीने के राशन लेके आया हूँ, इंशाल्लाह ये ख़त्म हो जाएगा तो मैं फिर लेके आऊँगा। मेरे भाई, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे। मेरी प्यारी बहन, आप तो लंबी उम्र के लिए दुआ कर रही हैं, लेकिन आपको पता नहीं कि मैं 1 हफ्ते की मुसाफिर हूँ। चलो बहन, तो फिर मैं चलता हूँ, अल्लाह निगहबान। मेरी बहन, मैं तो 1 हफ्ते के मुसाफिर हूँ, 1 हफ्ते के बाद मैं नहीं होऊंगा। मेरे अल्लाह आपकी मदद करे, आमीन। बेटा, अपने देखा कितने अच्छे इंसान है, अल्लाह इनको लंबी जिंदगी दे। हाँ अम्मी, मैं भी दुआ करूंगी। हम तो दुआ ही करेंगे अम्मी। बेटा, आजकल के दौर में ऐसे इंसान बहुत कम मिलते हैं। जी अम्मी, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। ना जाने मुझे आज सुकून क्यों महसूस हो रहा है। आप इतने रात गए किचन में क्या कर रहे हैं? पता नहीं बेगम, बहुत दिनों बाद मुझे भूख लगी है। हाय मेरे अल्लाह, आपका लाख लाख शुक्र है। फिर ऐसा करे, खाना खाइए और फिर सो जाइए। ठीक है बेगम। ओ मेरे अल्लाह, वो इंसान नहीं, मेरे लिए फरिश्ता बनकर आए हैं, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा। बेटा, आपने नमाज पढ़ी है? हाँ पापा, मैंने तो अभी नमाज पढ़ी है। शाबाश मेरे बेटे। सब चाय पियो, नाश्ता करो, उसके बाद हम सैर करने चलेंगे। माशाल्लाह, अल्लाह नजर बद से बचाए मेरे अब्बू को। मेरे अब्बू तो आज बहुत अच्छे मूड में लग रहे हैं, तो अच्छी बात है ना बेटा। डॉक्टर ने 7 दिन का बोला था, आज 1 महीना हो गया है। बहुत मुश्किल है अपनी बीवी और बच्चों से जुदा होना। मेरे अल्लाह, मेरी बीवी और बच्चों का हिफाजत फरमा। आप क्या सोच रहे हैं? कुछ नहीं बेगम, आज 1 साल हो गया है और अभी तक मैं अपनी मौत का इंतज़ार कर रहा हूँ। ना मुर्दा हूँ ना जिंदा हूँ, एक लाश बन के रह गया हूँ। बेगम, बेटे को बुलाओ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। ठीक है, मेरी सरदादा भी बुलाती हूँ। नदीम बेटा, ओ नदीम बेटा, बाबा बुला रहे हैं। जी पापा जी, आपने बुलाया? बेटा, गाड़ी निकालो, कहीं चलते हैं, बहुत ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। ठीक है पापा जानी। बेटा, आपकी पढ़ाई कैसे जा रही है? बहुत अच्छी जा रही है। बेटा,
کوشش کرنا ہے، اپنے مسلمان بھائی کا خدمت کرنا ہے، کیونکہ خدمت کرنے سے اللہ ملتا ہے۔ ایک اور بات یاد رکھنا، صدقہ بڑی سے بڑی مصیبت کو ٹال دیتی ہے، صدقہ موت کو بھی ٹال دیتی ہے۔ ارے بابا جانی، صدقہ میں اتنی طاقت ہے کہ موت کو بھی ڈھال دیتی ہے؟ ہاں میرے بیٹے، اگر میں نے صدقہ نہ دیا ہوتا نا تو 8 سال پہلے میں مر چکا ہوتا۔ بابا جانی میں کچھ سمجھے نہیں۔ میرے بیٹے آپ کو یاد ہوگا، ایک بار ہم اسلام آباد ڈاکٹر کے پاس گئے ہوئے تھے۔ ہاں بابا جانی مجھے یاد ہے۔ میرے بیٹے، اسی دن ڈاکٹر نے بولا تھا کہ آپ کی زندگی 7-8 دن کی ہے۔ میں اسی رات کو گھر سے نکلا اور راستے میں ایک لڑکی دیکھنے کو ملی، وہ بیچاری بھیک مانگ رہی تھی۔ میں نے جا کر پوچھا، او بہن، اتنے رات کو آپ ادھر کیا کر رہی ہیں؟ وہ بیچارہ ڈر کے ماری کچھ بھی نہ بولی۔ میں نے پھر سے پوچھا کہ او بہن، آپ اتنے رات گئے کیا کر رہی ہیں ادھر؟ جب میں نے پھر سے پوچھا تو آگے سے بولی، بھائی میں ایسے ویسے لڑکی نہیں ہوں، لیکن میں مجبور ہو گئی ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ جب میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں نے بولا کہ بہن اپنی ایڈریس بتاؤ، میں شام تک سارا راشن لے کے آؤں گا۔ تو وہ آگے سے بولی، بھائی ایسے بہت لوگ آتے ہیں اور یہی بول کر چلے جاتے ہیں۔ میں نے بولا، بہن اللہ کو گواہ کرتا ہوں کہ میں آپ کی ہیلپ کروں گا، اور اسی دن سے میں نے ٹھان لی کہ میں جب تک زندہ رہوں گا اسی فیملی کی ذمہ داری میں ہی اٹھاؤں گا۔ پھر کیا ہوا؟ بیٹا اسی دن سے مجھے سکون محسوس ہوا، اسی رات کو ہی مجھے بھوک لگی، اسی رات کو ہی مجھے نیند آئی۔ مجھے ایسا لگا کہ میں ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے کے آ رہا ہوں۔ بابا جانی، یہ بات آپ نے ہم سے ابھی تک چھپائے رکھا؟ بیٹا میں نے اس لیے چھپایا کہ آپ سب پریشان نہ ہو۔ میرے بیٹے آج 10 سال ہو گئے ہیں، میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ موت کا کوئی پتہ نہیں، نہ جانے کب موت آ جائے۔ السلام علیکم میرے بھائی، اندر آئیے نا، باہر کیوں کھڑے ہیں؟ بہن ابھی میں فری نہیں ہوں، اگر زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ پھر آؤں گا۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، اللہ حافظ۔ بیگم میری طبیعت ناساز ہے، پلیز میرے لیے ایک کپ چائے بنا کے لاؤ۔ میری سرتاج ابھی بنا کے لاتی ہو۔ بیگم مجھے کیا ہوا؟ بہت درد ہے۔ آپ کو کچھ نہیں ہوگا میری سرتاج، اللہ خیر کرے، حوصلہ رکھ کے، انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا آپ کو۔ بیگم میں بوڑھا ہو گیا ہوں نا، اس لیے میں موت کے بہت قریب ہوں۔ مہربانی کرے ایسی باتیں تو نہ کرے، اللہ کرے میرے بابا کو کچھ نہ ہو۔ پریشان مت ہو میرے بیٹے، اللہ خیر کرے گا۔ آپ پہلے فون کا انتظام کیجیے گا۔ بیٹا ڈاکٹر آ گیا ہے، جا کے پوچھ لینا کہ بابا کیسے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب میرے بابا کیسے ہیں؟ آئی ایم سوری، ہی از نو مور۔ ارے ڈاکٹر آپ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ ممی میرے بیٹے، آپ کے بابا کو بہت 1 مہینہ ہو گیا ہے، ان کی ایک بہن تھی، اگر آپ کو یاد ہو تو۔ جی امی مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ میرے بیٹے آپ کے بابا نے ایک وصیت لکھی ہوئی تھی کہ میرے مرنے کے بعد میری بہن کا خیال رکھا جائے، تو آپ مہربانی کرو ان کے گھر جاؤ اور سارا راشن لے کے جاؤ۔ امی بالکل ٹھیک ہے۔ ایک ایسا وقت تھا کہ میرے ابو بھی میرے ساتھ جا رہے تھے، آج وہ نہیں ہے، اور میرے اللہ میرے ابو کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم آنٹی۔ وعلیکم السلام بیٹے، کیسے ہیں آپ کے ابو؟ کیسے ہیں؟ اگر آپ نے آج بھی راشن لے کے آئے ہیں تو پلیز واپس لے کے جائیے۔ آنٹی میں کچھ سمجھا نہیں، واپس کیوں لے کے جانا ہے؟ بیٹے 1 مہینہ ہو گیا ہے، میری بیٹی کی نوکری لگ گئی ہے، تو لہٰذا مہربانی کرے کوئی اور ضرورت مند ہوگا یہ ان کو دے دیجیے گا۔ ناراض ہو گئے کیا؟ نہیں آنٹی ایسا کچھ نہیں۔ میرے اللہ کے عجیب نظام ہے، میرے بابا جانی کی بات بالکل سچ تھی
کہ صدقہ بڑی سے بڑی مصیبت کو ٹال دیتی ہے۔